अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि पिछले 7-8 महीनों के अंदर जितनी नाउमीद पाकिस्तानी कौम पाकिस्तान के अदालती निज़ाम से हुई है, इतनी नाउमीदी पाकिस्तान की अदालतों पर कभी नहीं थी। यानी पिछले 8-7 महीनों के अंदर जिस तरह पाकिस्तान की अदालतों ने पूरी कौम को मायूस किया है, जिस तरह से पाकिस्तानी अदालतों के फैसलों की बेतौकीरी की गई है, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर पाकिस्तान की तमाम तर अदालतों ने आंखें बंद की हैं, इस तरह पाकिस्तान की अदालतों ने माजी में कभी नहीं किया। अब तो ये सवाल भी उठाया जा रहा है कि नए चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा क्यों इतने बदल गए। यानी एक आम तासुर जो काजी फ़ाइज़ ईसा के मुतालिक था कि काजी फ़ाइज़ ईसा बड़े उसूल परस्त आदमी हैं, ये कभी दबाव में नहीं आएंगे, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर खामोश नहीं रहेंगे। काजी फ़ाइज़ ईसा के हिमायत याफ्ता रिपोर्टर ये बार बार लिखते थे, बार बार बोलते थे, चीखते थे कि काजी फ़ाइज़ ईसा जब चीफ जस्टिस बनेंगे तो तमाम तर अदालती निज़ाम बेहतरीन काम करेगा। जो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं, आइन कानून की पामालियाँ हो रही हैं, काजी फ़ाइज़ ईसा ये नहीं होने देंगे। काजी फ़ाइज़ ईसा किसी के दबाव में नहीं आएंगे। लेकिन अब इन्हीं तमाम लोगों ने ये लिखना बोलना शुरू कर दिया है कि काजी फ़ाइज़ ईसा क्यों इतने बदल गए हैं, क्यों काजी फ़ाइज़ ईसा ने अपनी आंखों पर पट्टी बांध ली है। कल हमारे एक दोस्त हैं सिद्दीक जान, उन्होंने इस हवाले से एक बहुत तहलका खेज दावा किया है। अगले 3-4 दिनों के अंदर पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल में कौन सा बड़ा भौचाल आने जा रहा है, कौन सी एक नई ऑडियो लीक का जिक्र शहर इक़्तिदार में किया जा रहा है, वो ऑडियो लीक जो पाकिस्तानी सियासत का पूरा पांसा पलट देगी, इमरान खान के हक में चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। तमाम तर तफसीलात मैं आपके सामने इस वीडियो में रखता हूं कि सिद्दीक जान ने कौन सा बड़ा दावा किया है। नाज़रीन इकराम, पहली बात तो यह है कि इस टाइम इमरान खान 122 दिनों से जेल में हैं। हर गुजरता दिन इमरान खान का जो जेल में है वो काजी फ़ाइज़ ईसा के मनसब पर सवाल उठा रहा है। यानी वो तमाम रिपोर्टर्स जो काजी फ़ाइज़ ईसा की हिमायत में लिखते थे, असद तूर हों, अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी हों, यानी बेशुमार इस्लामाबाद के कोर्ट रिपोर्टर्स हैं। असद तूर ने तो ये कहना शुरू कर दिया कि काजी फ़ाइज़ ईसा आप जब 1 साल बाद चले जाएंगे तो तारीख़ आपको कभी माफ़ नहीं करेगी, तारीख़ आपको अच्छे अल्फाज में याद नहीं रखेगी। आपके मनसब के पर बैठने के बाद जिस तरह से पाकिस्तान की अदालतों की बेतौकीरी हो रही है, जिस तरह से पाकिस्तान की अदालती फैसलों को नहीं माना जा रहा, आपकी जिम्मेदारी बनती है कि इन फैसलों के ऊपर इम्प्लीमेंट करवाएं। आप अगर खामोश रहेंगे तो 1 साल बाद पाकिस्तान की अदालती तारीख, पाकिस्तान की सियासी तारीख आपको माफ़ नहीं करेगी। एक बात नाज़रीन करम कन्फर्म है कि इमरान खान हर रोज़ जेल में बैठकर मजबूत हो रहे हैं और उनको इसी वजह से कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि वो तमाम तर कौम को बता चुके हैं कि पाकिस्तान का अदालती निज़ाम तहरीक इंसाफ के खिलाफ किस तरह से मैनेज्ड है। सिद्दीक जान ने कल क्या खबर दी है, सिद्दीक जान ने कल एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने इस बात का इंकशाफ किया कि एक मुबैना ऑडियो मंजर आम पर आने जा रही है। वो ऑडियो है चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा और मुस्लिम लीग नून के एक सीनियर रहनुमा के दरमियान। अब आप देखिए कि जिस तरीके से नवाज शरीफ की वतन वापसी हुई, जिस तरीके से नवाज शरीफ के केसेस ख़त्म हो रहे हैं, मरियम नवाज के ऊपर केसेस ख़त्म हो रहे हैं, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज शरीफ के ऊपर केसेस ख़त्म हो रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये ज़रूर ज़हन में आता है कि पाकिस्तान का अदालती निज़ाम इस टाइम नवाज शरीफ और तमाम शरीफ ख़ानदान को रिलीफ दे रहा है। यानी ऐसा तो नहीं हो सकता कि अगर जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा इस पूरी गेम का हिस्सा ना हो और नवाज शरीफ को रिलीफ मिलता जाए। यानी वही अदालतें जो नवाज शरीफ को इश्तिहारी मफरूर भगोड़ा डिक्लेयर कर चुकी हैं, वही पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत जो कह चुकी है कि ये सिसिलियन माफिया हैं, इसी सिसिलियन माफिया के सरबराह मौसूफ जनाब नवाज शरीफ साहब जो 4 साल की जिला वतनी काट के पाकिस्तान वापस आ रहे थे, क्योंकि वो भागे हुए थे अदालतों से। जब वो पाकिस्तान वापस पहुंचते हैं तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का अमला इस्लामाबाद के एयरपोर्ट पर उनकी बायोमेट्रिक के लिए तमाम तर निज़ाम लेकर चला जाता है। तो काजी फ़ाइज़ ईसा उस दिन क्या सो रहे थे? क्या उस दिन उनकी आंखों में पट्टी बंधी हुई थी? अल अजीज़िया रेफरेंस हो, एवन फील्ड रेफरेंस हो, इत्तफाक फाउंड्री केस हो, मनी लॉन्ड्रिंग केस हो, यानी यू नेम एनीवन, तमाम केसेस में नवाज शरीफ बरी हो रहे हैं। क्या काजी फ़ाइज़ ईसा सो रहे हैं? सिद्दीक जान की खबर ने बता दिया है कि काजी फ़ाइज़ ईसा क्यों खामोश हैं। सिद्दीक जान ने असल में बताया कि काजी फ़ाइज़ ईसा की खामोशी की बड़ी वजह क्या है, वो मैं आपको बताता हूँ। देखें,
قاضی فائز عیسیٰ کی ایک مبینہ آڈیو لیک کا ذکر صدیق جان نے کیا ہے کہ مسلم لیگ نون کے ایک سینئر رہنما سے ان کی گفتگو ہو رہی ہے اور پلان کیا بنا رہا ہے کہ کس طریقے سے عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف پر یہ کریک ڈاؤن جاری رکھنا ہے، مسلم لیگ نون کے لوگوں کو ریلیف دینا ہے۔ یہ اب صدیق جان نے کہا ہے کہ یہ آڈیو منظر عام پر آ سکتی ہے جو اگلے 3-4 دنوں میں پاکستان کی سیاسی صورتحال کا پانسا پلٹ سکتی ہے۔ صدیق جان نے یہ بھی بات کی کہ جو بڑی ریلیونٹ مجھے نظر آتی ہے کہ عمران خان کو بے شک جیل میں رکھیں، بے شک عمران خان 8 فروری 2024 جو انتخابات کا دن ہے، بظاہر جو انتخابات کا دن ہے، گو کہ اس انتخابات کی تاخیر میں بھی اب کام شروع کر دیا گیا ہے کہ اس کو آگے لے کر جایا جائے۔ عمران خان کسی صورت نواز شریف کو وزیر اعظم نہیں بننے دیں گے۔ عمران خان کسی صورت نواز شریف کو چوتھی دفعہ یہ عہدہ سنبھالنے نہیں دیں گے۔ عمران خان کے پاس ابھی اتنے سرپرائزز موجود ہیں نواز شریف کے لیے جو شاید ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہیں۔ شاید پاکستان کے وہ تمام لوگ جنہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ نواز شریف کو وزیر اعظم بنانا ہے، ان کو بھی اندازہ نہیں ہے کہ اس ٹائم کون کون سے کارڈز، کون کون سے ترپ کے پتے عمران خان کے پاس موجود ہیں جو آئندہ آنے والے دنوں میں عمران خان شو کر سکتے ہیں۔ اب یہ جو آڈیو لیک کا ذکر، مبینہ آڈیو لیک کا ذکر صدیق جان نے کیا ہے، کیا یہ آڈیو آئندہ آنے والے دنوں میں منظر عام پر آئے گی؟ اس کے آنے کے بعد پاکستان کا سیاسی منظرنامہ کیا ہوگا؟ کیا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو دباؤ میں لانے کے لیے یہ آڈیو سنبھال کے رکھی گئی ہے؟ ہم سب کو پتہ ہے کہ مریم نواز شریف نے جس طرح سے ماضی میں ججز کی ویڈیوز لیک کی، جس طرح سے پاکستان میں وزرائے اعظم کی آڈیوز لیک ہوتی رہیں، یعنی ویڈیوز لیک ہوتی رہیں، آڈیوز لیک ہوتی رہیں، مریم نواز کے پاس یہ پہلے سے تمام تر آڈیوز ویڈیوز موجود رہیں۔ یعنی آپ دیکھیے محمد زبیر ہوں، طلال چودھری ہوں، یعنی وہ تمام لوگ جو مسلم لیگ نون کے اندر تھوڑی سی اڑی ڈالتے تھے، ان کی ویڈیوز اور آڈیوز مریم نواز کے پاس موجود ہوتی تھیں۔ پھر کئی ججز کی ویڈیوز مریم نواز لیک کرتی رہیں۔ اب اگر قاضی فائز عیسیٰ کی بھی ایسی کوئی مبینہ آڈیو مریم نواز کے پاس موجود ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ کے رویے میں ایسی تبدیلی کیوں آ گئی ہے؟ کیوں قاضی فائز عیسیٰ کے حمایت یافتہ رپورٹرز ان کے خلاف بولنا شروع ہو گئے ہیں کہ قاضی صاحب آپ تو کہتے تھے اصول پرست آدمی ہوں، قاضی صاحب آپ تو کہتے تھے میں کمپرومائز نہیں ہوں گا، میں اپنی ذاتی انا یعنی تحریک انصاف کے خلاف ذاتی بغض کو اپنے فیصلوں کے اندر جھلکنے نہیں دوں گا، لیکن آپ کے فیصلوں میں تحریک انصاف کے خلاف جو آپ کے دل میں بغض ہے، نفرت ہے عمران خان کے خلاف، وہ نظر آ رہی ہے۔ ایک قاضی کو تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس کو اپنی ذاتی انا، ذاتی بغض کو سائڈ پر رکھ کر فیصلے کرنے ہیں، لیکن آپ کے فیصلوں کے اندر تو ایسی کوئی مثال نظر نہیں آ رہی۔ اسی وجہ سے نظر آ رہا ہے کہ آپ کمپرومائز ہو چکے ہیں، کیونکہ کہیں نہ کہیں یہ بات بالکل درست نظر آتی ہے کہ آپ کی بھی کوئی ایسی آڈیو موجود ہے جو کسی بھی ٹائم منظر عام پر آ سکتی ہے۔ اس آڈیو میں کیا گفتگو کی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کے مستقبل کے حوالے سے، عام انتخابات کے حوالے سے، نواز شریف مریم نواز کے حوالے سے، بہرحال وہ آڈیو جب بھی سامنے آئے گی پاکستان کی سیاسی صورتحال میں ایک بھونچال ضرور آئے گا، لیکن کہیں نہ کہیں میں آج بھی اس بات کو مانتا ہوں کہ کہیں نہ کہیں ایسی آڈیوز اور ویڈیوز عمران خان کو ضرور فائدہ دیں گی، کیونکہ اب پوری قوم کو یہ پتہ چل چکا ہے کہ پاکستان کا عدالتی نظام، پاکستان کا پورا عدالتی میکانزم عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کام کر رہا ہے۔ اگر نواز شریف کو بھی سزائیں ہو رہی ہوتی، مسلم لیگ نون کو بھی رگڑا لگایا جا رہا ہوتا، تو پھر شاید قوم کو پتہ چلتا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے ہوتے ہوئے تمام تر سیاسی جماعتوں کے ساتھ ایک جیسا سلوک کیا جا رہا ہے، لیکن جب ایک جماعت کو دبایا جا رہا ہے اور ایک جماعت کو بالکل فری ہینڈ دیا جا رہا ہے تو پھر قاضی صاحب کے عہدے پر سوالات اٹھیں گے، قاضی کے فیصلوں پر سوالات اٹھیں گے، اور اب وہ اٹھتے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔